बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मैं हूँ यासिर, आपका होस्ट और आपका दोस्त। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आज 9 मुहर्रमुल हराम है और कल 10 तारीख होगी, तो पूरे मुल्क में जो है आम तातील का ऐलान किया गया है। लेकिन आज भी जो है वो बहुत सारी सियासी सरगर्मियाँ जारी रही हैं और इसके साथ साथ जो है अहम तरीन मुलाकातें भी मतवक्के हैं। इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं और इलेक्शन के हवाले से जो है अब बाकायदा तौर पर फ़ैसला कर लिया गया है कि इलेक्शन जो हैं वो 2023 में नहीं करवाए जाएंगे, बल्कि अब इलेक्शन जो हैं वो फरवरी या मार्च 2024 को कराने का प्लान तैयार कर लिया गया है। इस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं और साथ साथ इस वक्त अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो भी मैदान में हैं और साथ अली मोहम्मद ख़ान साहब, शहरियार अफरीदी साहब बाकायदा तौर पर उन्होंने रिहाई के बाद जो है इस हुकूमत को फिर से ललकारा है और अपना स्टांस फिर से बड़ा वाज़े तौर पर जो है वो अवाम के सामने रखा है। और इस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं और साथ साथ योम अशूर के हवाले से भी आपसे कुछ बात करनी है कि हमें इस दिन से क्या सबक हासिल होता है और हमें इस दिन के मुनासबत से क्या अमल करना चाहिए। इस हवाले से भी कुछ आपसे बात करूंगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। जैसा कि आप जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम का महीना चल रहा है और 9-10 मुहर्रम योम अशूर के हवाले से मुल्क भर में छुट्टी चल रही है और ये इंतहाई एक अहम तरीन दिन है इस्लामी तारीख़ में। इस दिन की बहुत बड़ी अहमियत है और तमाम तर लोग जो हैं वो योम अशूर बड़े अक़ीदत व एहतराम से मनाते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें ये भी समझने की ज़रूरत है कि आखिरकार इस इतनी बड़ी जो कुर्बानी हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने दी, उसके पीछे आखिरकार वजह क्या थी और हमें इस कुर्बानी से क्या सबक हासिल होता है। इस कुर्बानी का जो मकसद था वो सिर्फ़ और सिर्फ हक़ के लिए खड़े होना था, अपने दीन को जो है दीन हक़ था, इस्लाम को बचाना था। अगर उस वक्त इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु सिर्फ़ इतनी बात कह देते कि वो यज़ीद के हाथ पर बैत करते हैं तो शायद ये इतनी बड़ी उनको कुर्बानियाँ ना देना पड़ी। लेकिन उन्होंने जो है वो लोगों को बताया और उम्मत मुहम्मदिया को भी बताया कि हक़ और सच पर जो है वो हमेशा डटे रहना है, गो कि इस मामले में आपकी जान का नजराना भी क्यों ना देना पड़े। तो इसी तरह वो भी यज़ीद के आगे डटे और उन्होंने नारा हक़ बुलंद किया और इस्लाम के लिए जो है उन्होंने अपनी जान का नजराना भी पेश किया और ये तारीख़ की बहुत बड़ी जो कुर्बानी थी उन्होंने दी और उनके ख़ानदान ने भी दी। तो ये हमारे लिए इस सारे वाक़े में यही सबक निकलता है कि हमेशा जो है वो हक़ बात करें और हक़ के साथ खड़े हों। गो के हक़ के साथ खड़े रहने के लिए आपको किस कदर जो है मुश्किलात का भी सामना करना पड़े, लेकिन आप उसके बावजूद जो है वो हमेशा हक़ के साथ खड़े रहें और अल्लाह के दीन की खातिर जो है वो खड़े रहें। और ये आने वाली तमाम तर जो नस्लें हैं उनके लिए भी पैगाम था कि जो इंसान हक़ के साथ खड़ा होगा वो तारीख़ में याद किया जाएगा और जो नाहक करेगा उसको दुनिया रुसवा और ज़लील कर देगी। और इसी तरह यज़ीद के साथ भी हुआ, गो कि उसकी चंद महीनों की हुक्मरानी थी लेकिन जो है तज़लील उसका ताहयात मुक़द्दर बन चुकी है। जबकि हक़ पर खड़े होने वाले हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके साथी हमेशा से जो है हमेशा के लिए सुरखरू हो चुके हैं और उनको जो है उन्होंने ये चीज़ अपने इक़दाम से साबित भी किया। और हमें भी इस तमाम तर सूरत हाल में यही चाहिए कि हम भी जो है वो हक़ के लिए जो है वो खड़े हों और जुल्म और बर्बरियत के ख़िलाफ़ खड़े हों।
اور جو بھی خوف کے بت ہیں اس کو توڑ دیں، اور کیونکہ یزیدیت جو ہے وہ مٹ جانے کا نام ہے اور حسینیت ہمیشہ رہنے کا نام ہے۔ تو اس طرح تمام دور کے جو بھی یزیدیت کے پیروکار حکمران گزرے ہیں ان کا نام صفحہ ہستی سے مٹ چکا ہے، اور اب کے بھی جو یزیدیت کے اقدامات کر رہے ہیں حکمران، ان کا بھی نام صفحہ ہستی سے مٹ جائے گا، لیکن جو بھی حق پر کھڑا ہوگا اس کو دنیا تا قیامت یاد رکھے گی، اور اس کا ہی جو ہے وہ نام ہوگا۔ اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ حق سچ کے ساتھ کھڑے ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنی اسلامی تعلیمات پر بھی عمل کریں، کیونکہ جو اس قربانی کا بنیادی مقصد تھا وہ صرف اور صرف جو ہے وہ اسلام کا بول بالا کرنا تھا اور حق کی فتح کا مقصد تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آج چھٹی کے دن بھی جو ہے ملک میں سیاسی سرگرمیاں جاری رہی، اہم ترین ملاقاتیں ہوئیں۔ آج باقاعدہ طور پر جو نواز شریف صاحب ہیں وہ اپنی فیملی کے ہمراہ یورپ کے ٹور پر روانہ ہو چکے ہیں، وہاں پر وہ ٹور کریں گے، کیونکہ آخرکار دبئی پلان میں انہوں نے اتنا بڑا مارکہ سر کیا ہے، 25 کروڑ عوام کے مستقبل کا فیصلہ کیا ہے۔ تو اب اتنے مشکل فیصلوں کے بعد اور ملک جو ہے اس قدر ترقی کی راہوں پر گامزن ہے، لوگ اس قدر خوشحال ہیں کہ اب ان کا جو ہے وہ کچھ ریسٹ لینا جو ہے وہ بنتا تھا۔ تو اب انہوں نے باقاعدہ طور پر فیصلہ کیا کہ وہ یورپ سیر و تفریح کے لیے جائیں گے، اور وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب سے دبئی میں ملاقات کے بعد یورپ روانہ ہو چکے ہیں، گو کہ آصف علی زرداری صاحب ابھی تک وہاں پر ہی موجود ہیں۔ اور آج چھٹی کے دن جو ہے اچانک سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی یو اے ای کے دورے پر جو ہے وہ چلے گئے، جب کچھ لوگوں نے اس بات کی خبر دی کہ وہ دورے پر گئے ہیں تو وزیر اطلاعات نے باقاعدہ طور پر پھر ٹویٹ کے ذریعے لوگوں کو آگاہ کیا کہ اس وقت وہ زیاد بن نہیان جو شیخ ہیں دبئی کے یو اے ای کے، ان کے جو بھائی ہیں ان کی وفات ہوئی ہے، ان کی جو ہے وہ تعزیت کے لیے وہاں پر گئے ہیں، لیکن اس کے پیچھے جو بنیادی وجہ ہے آصف علی زرداری وہاں پر موجود ہیں، اور ان سے ملاقات کی وجہ سے بھی وہ وہاں پر گئے ہیں، اور انتہائی جو ہے یہ شارٹ دورہ ہے، اور یہ 1 سے 1.5 دن کا ٹوٹل دورانیہ ہے اس دورے کا، اور پھر یہ ملاقات کر کے شہباز شریف صاحب واپس آئیں گے، جو کہ ابھی نواز شریف اور زرداری صاحب کی جو اہم ترین میٹنگ ہوئی تھی اس میں نگران سیٹ اپ کے حوالے سے 5 اہم ترین نام جو ہیں وہ شارٹ لسٹ کر لیے گئے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے ذرائع کے مطابق ان 5 ناموں کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ 5 نام ہی سیاسی شخصیات ہیں۔ اس سے پہلے اسحاق ڈار صاحب اور خواجہ آصف کا بھی نام آیا تھا، اور جب کامران خان صاحب نے رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا کہ اسحاق ڈار صاحب نگران وزیر اعظم بن رہے ہیں یا نہیں، تو انہوں نے بڑا ہی اس کو دبے الفاظ میں ان کا اشارہ ہاں کی طرف تھا کہ وہ بھی امیدوار ہو سکتے ہیں، کوئی بھی جو سیاسی لیڈر ہے وہ امیدوار ہو سکتا ہے۔ ہمارا یہ خیال ہے کہ وزیر اعظم سیاسی شخصیت ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب جو ہے وہ ان 5 ناموں میں سے ایک نام جو ہے وہ فائنل کرنے کے حوالے سے شہباز شریف صاحب باقاعدہ طور پر وہاں پر دبئی جو یو اے ای میں آصف زرداری سے بھی ملاقات کریں گے۔ یہ جو اہم ترین ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، لیکن اس حوالے سے اس وقت نگران سیٹ اپ پر تو بات ہو رہی ہے، جو لیکن نگران سیٹ اپ آئے گا، لیکن اس نگران سیٹ اپ کی جو ایکسٹینشن کا معاملہ ہے وہ بھی باقاعدہ طور پر ڈیسائیڈ کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جو ذرائع ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ اب الیکشن مارچ یا فیبرری 2024 میں کروانے کا پلان تیار کر لیا گیا ہے، اور اس کے پیچھے جو بڑی وجہ بنائی جائے گی وہ نیچرل ڈیزاسٹر کو بنایا جائے گا، کیونکہ اس وقت ملک میں سیلابی صورتحال ہے۔ پچھلے سال آنے والے سیلاب کی ابھی تک جو تباہ کاریاں تھیں ان پر کنٹرول نہیں